आपने तो ये कह दिया कि सिपह सलार मेरिट पर लगाया, लेकिन सिपह सलार से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या उन्होंने आपको मेरिट पर लगाया? कि नवाज शरीफ के बारे में एक बात मशहूर थी कि वो पैसों से भरा हुआ बैग जजेस को गिफ्ट भेजते थे और अगली बात बाद में करते थे कि मैं चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जमील सुखेरा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने आज कौमी असम्बली में इजहार ख्याल किया। बहुत धुआंधार ये खिताब था, बहुत सी चीजें उन्होंने बयान की। वो कहते हैं कि आइन ने इदारों के दरमियान पावर की तकसीम की एक रेड लाइन लगाई जो कोई उबूर नहीं कर सकता, लेकिन आज आइन का संगीन मजाक उड़ाया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि आइन में मौजूद मुकन्ना और अदलिया के इख्तियारात की धज्जियां बिखेरी जा रही हैं। तो वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को मैं ये याद दिलवाना चाहता हूं कि आप जो इस वक्त आइन की धज्जियां उड़ा रहे हैं वो हम आपको भूलने नहीं देंगे। कि सदर ने तारीख दी इलेक्शन की, अदलिया के पास ये मामला गया सूबाई असम्बली के इलेक्शंस का, और उस पर आज भी ये हेयरिंग्स चल रही हैं। एक हिजान की कैफियत है। और 30 अप्रैल को जो इंतखाबात होने थे केपी और पंजाब असम्बली के, आप उसको उठाकर अक्टूबर में ले गए, 6 महीने आगे ले गए। आपने ये किस इख्तियार, किस कानून, किस आइन के तहत किया? तो हम आपको ये नहीं भूलने देंगे आपके इस बयान पर। फिर आपने कहा कि मुख्तलिफ ख्याल जमातों ने कहा कि हम रियासत को बचाएंगे। रियासत नहीं, बेसिकली आप केसेस को बचाने आए हैं। फिर कहते हैं कि इमरान खान ने पार्लियामेंट पर धावा बोला, सुप्रीम कोर्ट के बाहर गंदे कपड़े लटकाए। तो हम आपको भी नहीं भूलने देंगे कि आपने भी सुप्रीम कोर्ट पर धावा बोला था। आपने जिस तरह मॉडल टाउन में नाहक लोगों को मारा था, मुंह पर सीधी गोलियां मारी और ये खून बहाया था, और गुल्लू भट्ट जैसे किरदारों को हमारी सोसाइटी में इंट्रोड्यूस करवाया था, हम आपको ये भी नहीं भूलने देंगे। फिर कहते हैं कि हमने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया। अवाम तो कर गई है डिफॉल्ट, तो आपने मुल्क को कैसे डिफॉल्ट से बचाया? महंगाई की शरह 50% को टच करने जा रही है, और श्रीलंका डिफॉल्ट कर गया था जब उसकी महंगाई की शरह 50% पर आई थी। फिर कहते हैं आईएमएफ हमसे गारंटीज मांग रहा है कदम कदम पर। बेसिकली आईएमएफ आपसे गारंटी नहीं मांग रहा, आप आईएमएफ से गारंटीज मांग रहे हैं। आप अमेरिका से गारंटीज मांग रहे हैं। फिर इन्होंने अपने खिताब में कहा कि हम अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात की कोशिश कर रहे हैं। बेसिकली ये तो पिछले 2 साल से कर रहे हैं आप, कि आप पावर में आए, आपके केसेस खत्म हो, और आप ये गारंटीज लें अमेरिका से कि हम, आप जो कहेंगे हम करेंगे, लेकिन पावर में हम रहेंगे। आपने तो ये कह दिया कि सिपह सलार मेरिट पर लगाया, लेकिन सिपह सलार से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या उन्होंने आपको मेरिट पर लगाया? क्या उन्होंने इस वक्त पीडीएम की जो 13 जमातों की इस वक्त हुकूमत है, क्या उन्होंने वो मेरिट पर लगाई? फिर कहते हैं कि व्हाट्सएप के जरिए जजेस को तब्दील किया जाता है। हम आपको भूलने नहीं देंगे कि व्हाट्सएप के जरिए मरियम नवाज किस तरह इन्फ्लुएंस करती थी जजेस को। हम आपको भूलने नहीं देंगे कि नवाज शरीफ के बारे में एक बात मशहूर थी कि वो पैसों से भरा हुआ बैग जजेस को गिफ्ट्स भेजते थे और अगली बात बाद में करते थे कि मैं चाहता क्या हूं। तो ये जजेस खरीदने वाला मामला, जजेस पर जो है वो अपनी मर्जी के फैसले लेने वाला ये जो मामला है, ये हम आपको भूलने नहीं देंगे। ये कौम का हाफजा बड़ा मजबूत हो चुका है। फिर उन्होंने बड़ी अनोखी बात की। कहते हैं कि जानना चाहता हूं कितने जजेस को करप्शन पर निकाला गया। ठीक है, नहीं निकाला गया किसी को, तो आप अब हौसला बढ़ा रहे हैं बेसिकली जजेस का, या किसी को दबे अल्फाज में पैगाम दे रहे हैं, या फिर आप एक ऐसी स्ट्रिक्ट कानून साजी लाने लगे हैं इस मुल्क में जिसमें करप्शन के खिलाफ इकदामात होंगे और करप्शन के खिलाफ सजाएं होंगी, जो कि नामुमकिनात में से एक है। फिर आपने कहा तराजू का झुकाव एक तरफ चला गया है। तो ये अल्लाह का निजाम है, ये तराजू का झुकाव एक तरफ जाएगा, क्योंकि अवाम अब बाशऊर हो चुकी है। अवाम अब जानती है कि किस तरह पीपल्स पार्टी, नून लीग की मौरूसी सियासत, खानदानों की सियासत, खानदानी बिजनेसेस, फिर हुकूमतों में रहना, बड़े बड़े ओहदे रखना, और आपको कोई पूछने वाला नहीं, आप जो मर्जी फैसले करते रहें, पाकिस्तान के इदारे गिरवी रख दें, या फिर बैरून मुल्क पाकिस्तान के असासे गिरवी रख दें, कोई आपसे पूछने वाला ना हो। तो अब ये अवाम बेसिकली बाशऊर हो चुकी है। आज का ये जो दौर है इसमें अवाम बोलेगी। आप हर बोलने वाले को भी उठा रहे हैं, गिरफ्तार कर रहे हैं, उन पर तशद्दुद कर रहे हैं, लेकिन कितनी देर, कितने लोग इस 24 करोड़ आबादी के मुल्क पे आप कितना जुल्म कर लेंगे? और मजे की बात, हमारे पास इस वक्त खोने को कुछ नहीं है। इस वक्त डू एंड डाई सिचुएशन है लोगों के लिए। अगर इतना ही सब करना था, अगर इतने ही मुल्क के हालात खराब थे, आप 1.5 साल इमरान खान के और गुजरने देते, आप उसको एक्सपोज होने देते, फिर आप अवाम के पास वोट मांगने जाते तो अवाम आपको वोट भी देती। लेकिन ये जो जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे हैं आप, मैं सिर्फ ये नहीं कहूंगा कि आप सिर्फ पीटीआई को निशाना बना रहे हैं, बेसिकली आप पूरी अवाम को
اس وقت نشانہ بنا رہے ہیں، آپ ملک کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، آپ اس ملک کی عوام کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں صرف اپنے مفادات کے لیے۔ اب وہ وقت آ گیا ہے جو ڈو اینڈ ڈائی سچویشن ہے پاکستان کے لیے، کچھ سخت فیصلے کیے جائیں۔ عمران خان رشیا چائنا بلاک کا حصہ بننا چاہتے ہیں اور روس کے ساتھ بہتر تعلقات اور کچھ تیل کی ڈیلز کر رہے تھے وہ، اور گندم کی ڈیلز ہو رہی تھی، کاٹن کی ڈیلز ہو رہی تھیں، جو کہ ایک آنکھ نہ بھائی امریکہ کو، اور امریکہ اپنا انفلوئنس کھوتا جا رہا تھا پاکستان پر، تو اس کے بعد یہ ایک پورا رجیم چینج آیا۔ اچھا، وہی اجازت موجودہ حکومت کو شاید مل گئی ہے یا پہلے سے ملی ہوئی تھی، کیونکہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ روس سے نیکسٹ منتھ اپریل میں ایک خام تیل جو ہے اس کی سپلائی پاکستان آئے گی تجرباتی بنیادوں پر۔ تو اب کیا اجازت مل گئی ہمیں؟ پہلے اجازت نہیں تھی ہمیں رشیا کے ساتھ ٹریڈ کرنے کی، لیکن اب وہ اجازت مل گئی ہے۔ تو خبریں ایسی بہت سی ہیں۔ ابھی اس وقت کرنا کیا ہے حکومت نے کہ ایک ریڈ لائن کا ذکر جو آج شہباز شریف نے اپنی تقریر میں کیا ہے، وہ ریڈ لائن آپ پاکستان کی پالیسیز پر بھی لگا دیں کہ پاکستان نے کیا آگے بڑھنا ہے یا صرف آپ کے خاندانوں نے ہی امیر سے امیر تر ہوتے جانا ہے؟ کیا اس عوام کا بھی کوئی والی وارث ہے؟ بیسکلی یہ کام ہے کرنے والے۔ آج کی یہ جو ویڈیو اور یہ جو ساری باتیں کر رہا ہوں میں آپ سے، اکثر آپ مجھے فیکٹس پر بات کرتے ہوئے سنتے ہیں، جس میں میں ملک کی معیشت پر ان ساری چیزوں پر بات کر رہا ہوتا ہوں۔ سیاست اور اس پر میں کم ہی بات کرتا ہوں، کیونکہ جس طرح کا ماحول ملک کا ہو چکا ہے، یہ ڈسکشن بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ ہماری عوام منہ پھٹ ہو رہی ہے، بدتمیز ہو رہی ہے، ہم کیا تربیت کر رہے ہیں نوجوانوں کی۔ یہ آر یا پار ہی ہوگا نا، اس کے بعد یا تو ڈیزاسٹر ہوگا یا پھر یہ قوم سنبھل جائے گی۔ آپ چائنا کی مثال اٹھا کر دیکھ لیں، آپ سری لنکا کی مثال اٹھا کر دیکھ لیں، آپ انڈیا کی مثال اٹھا کر دیکھ لیں، میں زیادہ دور کی نہیں اپنے ہمسایوں کی بات کروں گا کہ وہاں پر ریولوشنز کس طرح آئی، وہاں کی معیشتوں نے کس طرح ترقی کی، وہاں کی عوام کس طرح سدھری۔ آخر میں صرف آپ یہی پیغام دوں گا، ایک بات جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ یہ جو سیاسی قائدین اور سیاسی رہنما اور یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں اور ان کے جو سربراہان ہیں، یہ ہم عوام میں سے ہی نکلے ہیں، یہ کہیں باہر سے تو مسلط کیے نہیں گئے۔ یہ عمران خان صاحب ہوں، شریف فیملی ہو یا زرداری یا جو بھی، تو بیسکلی جس طرح کی عوام ویسا حکمران۔ تو اب ایک وقت آ گیا ہے کہ عوام بھی یہ فیصلہ کر لے کہ اس کو کیسا حکمران چاہیے اور عوام نے کیسا بننا ہے اور اس کو یہ ملک کیسا چاہیے۔ اس وقت فیصلہ کن گھڑی ہے۔ اس وقت جتنا بھی کیوس ہے، جتنا بھی لڑائی جھگڑا ہے، اس کا اینڈ ایک کنکلوژن ہونا چاہیے۔ اس کا جو اینڈ ہے وہ ایک سالڈ ہونا چاہیے کہ بس اس کے بعد ہم نے اس ملک کا سوچنا ہے۔ حکمرانوں کے ذہنوں میں یہ ہو کہ ہم نے عوام کا سوچنا ہے اور عوام کے ذہنوں میں یہ ہو کہ ہم نے اس ملک کا سوچنا ہے، تبھی شاید ہم ترقی کر سکیں۔ آپ کے ہمسایہ ملک کو دیکھیں، کتنی اچھی اچھی خبریں آتی ہیں اور کتنی اچیومنٹس وہ اپنے نام کر رہے ہیں، اور ہماری عوام ہے کہ وہ مفت آٹے کی لائنوں میں خوار ہو رہی ہے، اور اب تک 7 افراد ان لائنوں میں لگے ہوئے جو ہے وہ مر گئے ہیں بیچارے۔ تو ملک کے تو یہ حالات ہیں، اور ہم کبھی عدلیہ کو گندا کر رہے ہیں، کبھی افواج پاکستان کو گندا کر رہے ہیں۔ اور شہباز شریف صاحب نے آج یہ جن خیالات کا اظہار کیا، بیسکلی انہوں نے جلتی پر تیل کا کام کیا ہے، انہوں نے کچھ سالڈ بات نہیں کی۔ پھر اینڈ میں انہوں نے کہا کہ اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ تو یہ تو مشرف صاحب بھی کہہ گئے تھے جب وہ اپنے اقتدار کے مزے لینے کے بعد اس ملک سے جا رہے تھے، تو یہ بات تو انہوں نے بھی کہی تھی اپنے آخری جو بیانات تھے کہ اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ تو بیسکلی اس ملک کو عوام سنبھالے گی، اس ملک کو آپ نہیں سنبھالیں گے۔ پی ڈی ایم کی 13 حکومتیں یا جب چاہا آئین کو موڑ لیا، جب چاہا اپنی مرضی کے فیصلے کروا لیے، جب چاہا قانون میں ترامیم کر لی، ایسے نہیں چلے گا۔ یا تو آئین کو فالو کرنا ہے یا پھر نہیں کرنا، یا تو اس ملک میں فریڈم آف سپیچ ہوگا یا پھر نہیں ہوگا، یا تو اس ملک میں فریڈم آف ایکسپریشن ہوگا یا پھر نہیں ہوگا۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ اس وقت جو موجودہ حالات چل رہے ہیں، پوری دنیا میں ہمارا ملک اس وقت مذاق بنا ہوا ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔